नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं करंट न्यूज़ ऑफ इंडिया हया जावेद के साथ। बताते चले हम आपको कि यहाँ पे कन्नीपोरा इलाका है, हमज़ा कॉलोनी इसको नाम दिया गया है। हालांकि यहाँ पे जो तामीरात हुई है, अगर आम दिनों में इंसान यहाँ पे अंदर कॉलोनी में घुस जाए तो लगता है कि एक आलीशान कॉलोनी है, लेकिन अंदरूनी हालत क्या है इस इलाके की वो हम आपको लाइव तस्वीरों में दिखाएंगे कि यहाँ पे क्या कुछ सूरत हाल है। जितने भी यहाँ पे मकानात है, सभी के सभी मकानों में पानी अंदर घुस आया है। पूरा रास्ता बना हुआ था, कलवर्ट बना हुआ था, लेकिन बदकिस्मती ये है कि उसमें ब्लॉक पैदा हो चुका है और ये ब्लॉक यहाँ के हुकाम जो है, कंसर्न अथॉरिटीज़ जो है, वो उस ब्लॉक को बाहर निकालने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, जिसकी वजह से ये सारी मुसीबत जो है इन पे आन पड़ी है। अगर यही सूरत हाल रही कि हमारे आम मकीनों को इतनी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, तो आप ही फैसला कीजिए कि आखिर क्या होगा, इस वादी कश्मीर के लोगों का क्या सूरत हाल होगी। नाज़रीन, हम आपको ये भी बताते चले कि यहाँ पे एक मकान हम आपको दिखाएंगे जहाँ पे उस मकान मालिक की जो है उसकी मौत वाक़ा हो गई और उसने आखिरी वसीयत की थी कि मुझे अपने ही इलाके में यहाँ पे एक तो इलाके में दफना दिया जाए और दूसरी बात उनका जनाजा भी यही इलाके में पड़ा जाए, उनके ही सहन में पड़ा जाए। लेकिन बदकिस्मती यह है कि जब उसकी मौत वाक़ा हो गई, इलाका इस कदर पानी में डूब चुका था कि ये उनकी आखिरी वसीयत जो है उस पर कोई अमल नहीं हो सका। तो हमारी सरकार से गुजारिश है कि अगर आप तमाशाई बनते रहेंगे इसी तरह, तो लोग जो है वो उकता जाएंगे। यही लोग जो है फिर बाहर सड़कों पे प्रोटेस्ट करते हैं और जिसकी वजह से लॉ एंड ऑर्डर की प्रॉब्लम हो जाती है और कहा जाता है कि इन लोगों ने लॉ एंड ऑर्डर की प्रॉब्लम खड़ी कर दी। यहाँ तक हम आपको ये भी बताते चले कि ये लोग जो है, यहाँ के मकीन जो है, इन्होंने यहाँ के हुकाम से जो कंसर्न अथॉरिटीज़ है उन्हें ये भी कहा था कि अगर आपको लगता है कि आपके पास फंड्स नहीं है तो हम अपने जेबों से ख़र्चा करेंगे, लेकिन रास्ता दिखाने वाला तो कोई हो जो हमें बता दे कि किस तरह से इस काम को अंजाम दिया जाएगा। तो नाज़रीन, हम दिखाते हैं इन लोगों की रुदाद आपको कि इन्होंने क्या कुछ कहा। आप भी देखिए हमारे साथ कि क्या कहना है इन लोगों का। नाम बताइए अपना। गुलाम अहमद भट्ट। गुलाम अहमद भट्ट साहब, ये कौन सा इलाका है, पहले ये बताइए। ये बकाया से हमजा कॉलोनी खोसाबाग बागाती कन्नीपोरा। जो सूरत हाल यहाँ पे पैदा हो चुकी है, तो क्या इस इलाके की सूरत हाल है, क्या यथ इलाकस गुमुत तो तफसील यथ इलाकस गुमुत यह कि मेन सड़क पुलवामा रूट यह अत कदल अत बाज़ाब्त कदल, सह कदल आव बंद कर अत आव तम सात नोर त्रावन, मगर सह नोर आव सह त्रावन यथ आब पास गसान कह। अस करो वुक तान वारिया रिक्वेस्ट गवर्नमेंटस कि अत त्रो बोड़ पहन नोर, न तरो अत ऑलरेडी कदल यह जन अत आर कलवट तथे कन तरो अत कलवट यह जन आब पास गया। वनकस यह हाल कि हमजा कॉलोनी ए, सेक्टर बी, सेक्टर सी, यह सोरे वनकस आबस मज गर्क। तकरीबन 4-5 चूल्ह जन वनकस आबस मज गर्क। परेशानी वजूहत यह कि यह ब्लॉक गो अस मेन रोड से नोर कलवट वजह यह कि ये सह आब जमा पानी जमा गो। वुक तान गए RNBS गए बे गई हदरपुरा अमुक आर डिवीजन तिमन गए, तिमो वोन आज पगह सुबह बल्कि आय फरवरियस मज मे सत कर तिमो बाज़ाब्त कत तिमो दोप इंजेक्ट हसा लगे 10-15 दोहन तान कम। यह हसा त्रो 4 फुट नोर, कदल हे गो न पॉसिबल कह हसा गो सेंक्शन तक गो ये 4 फुट नोर। तम सा त्रो 10-15 10 अंदर अंदर हसा त्रो, मगर तम 10 तरह फिक्र तम क्या वो वोत आज मोकलो अप्रैल वुक तान गए सफर अस मकान खोपर बन पे पगह तान वस
اگر بیاکھ چانسا یتھُے گوٚو تہٕ گژھن مکان تہِ ؤسۍ مطلب ییٚتہِ گوٚو یا گُزریو اَسہِ میت اکھ ییٚتہِ تٔمِس آو نہٕ جناز تہِ ییٚتہِ پرنہٕ کینٛہہ تٔمِس پوٚر اَسہِ شانہٕ پٲٹھۍ جناز. آپ نام بتائیے اپنا. محمد شفیع خان. خان صاحب جو صورت حال یہاں پہ پیدا ہو گئی ہے لگتا ہے کہ آپ لوگوں کے لیے اب ناقابل برداشت ہو چکی ہے. بے شک. یہ بتائیے کہ کیا کچھ ہے اس علاقے کی صورت حال. یہ علاقہ ہے باغاتی کنی پورہ حمزہ کالونی سیکٹر ABC. یہاں کا یہ جو ہے اوپر سے یہ ایک نالا آ رہا ہے, یہ بہت پیچھے سے ہے, کنی پورہ کے لاسٹ اینڈ سے آ رہا ہے یہ. تو یہاں سے اس کو ڈسپوز آف آگے جاتا تھا ڈائیورٹ ہو کر. جہاں پر جو مین روڈ بنی ہے نیشنل ہائی وے 444, تو میرے خیال میں یا تو اس وجہ سے جب یہاں کا روڈ کا وہ جو میگڈم وغیرہ کیا گیا تو اس کے وہ شاید وہ انجن وغیرہ کے چلنے سے کچھ دبانے سے وہ پائپ تھی سنک ہو گئی ہے جہاں سے یہ ڈسپوز اپ ہو جاتا تھا پانی. اور ہم نے 3 سال سے ان کو ریکویسٹ کی تھی کہ ہمارا پانی جمع ہو رہا ہے, لیکن اتنا جمع نہیں ہو رہا تھا کہ اب تو یہ زیادہ ہی ہو گیا ہے. اب تو یہ ہمارے گھروں میں بھی گھس گیا, جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا اور آپ کو دکھایا بھی کہ یہاں پر کیسی حالات ہو گئی ہے. مکانوں کے اندر سے پانی نکل رہا ہے, زمین کے نیچے سے پانی نکل رہا ہے. پورا ایریا ہمارا سبمرج ہو گیا. یہ 400-500 چولے ہیں یہاں پر تمام کے. ہم نے بہت محنت کر کے چوبڑے بنائے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ بس یہ پوری پراپرٹی ہماری جائے. آپ نے دیکھا ہوگا وہاں پر 1-2 مکان انہیں تو ہجرت ہی کر دی, وہ یہاں پر رہتے نہیں ہیں, انہوں نے چھوڑ دیا مکان. ایسا پانی آ رہا ہے. ہم نے اس کے بارے میں بہت حکومت کے ساتھ رابطہ کیا, ہم DC سے بھی ملے, تحصیلدار سے بھی ملے, BDO سے بھی ملے, اور ہم نے ایگزیکٹو انجینئر جو CPO ان کے ساتھ بھی ہم حیدرپورہ گئے, ان کے ساتھ بھی رابطہ قائم کیا, ان کو بتایا. انہوں نے بہت ہمیں مشورہ, لیکن کوئی کام نہیں کیا ہے. اب یہ بتائیے کہ فائنلی اگر یہی صورت حال رہی تو آگے کیا ہوگا اس علاقے کا؟ اس کے علاقہ کیا مکان سنک ہو جائیں گے, آدمی مر جائیں گے. ریسپانسبل گورنمنٹ ہے. ہم نے اس کے لیے ہم نے تحریر بھی ان کو بتایا ہے, وربلی بھی اور تحریر بھی ہم نے دے دیا ہے. آپ نے یہ بھی کہا کہ اگر آپ کو پیسہ بھی جمع کرنا, بے شک ہم نے یہ بھی کہا ان کو, نہ کہ اس وقت کے ہم نے اسی پہلے میں ان کو ایگزیکٹو کو بتایا اگر آپ ہمیں امیڈیٹ ریلیف کے لیے پائپ دے دیں گے تو اس کو لگانے کے لیے, چونکہ ہمارے پاس مہارت نہیں ہے, آپ اپنی رسپانسبلٹی اس کا جو بھی خرچ آئے گا ہم محلے والے چندہ جمع کر کے ہم ان کو دے دیں گے وہ. لیکن ہمیں امیڈیٹ ریلیف چاہیے. اگر گورنمنٹ کے پاس بھی پیسہ نہیں ہے امیڈیٹ ریلیف کے لیے وہ پائپ ڈالنے, سڑک کاٹنے کا مسئلہ ہے. سڑک کو کراس کو یہ جو ہے مین روڈ اس کو کاٹنے کا جو پرابلم ہے, چونکہ نیشنل ہائی وے اس کے لیے گورنمنٹ ہی ان کو آپس میں یعنی کچھ کمپرومائز کر کے اس کو کاٹنا ہے اور پائپ ڈالنا ہے, تو ہمیں امیڈیٹ ریلیف ملے گا. کیا چاہتے ہیں فائنلی آپ؟ فائنلی ہم یہی چاہتے ہیں کہ ہمیں یہ جو مصیبت ہے, یہ مشکلات جو ہمارے پاس ہیں, خدا را اس کی طرف توجہ دیں اور جلد سے جلد ہمیں اس آفت سے بچائے. نہیں تو ہمارے اہل آیا, اب دیکھیے بہت سے گھروں نے چھوڑ دیا, وہاں پر جانے کا راستہ نہیں ہے. مکان اب جب تھوڑا بہت, چونکہ گرمی کا موسم بھی ہے, تھوڑی بہت جب ہیٹ ہو جائے گی, بیماری کے لاحق بھی ہونے کا خطرہ ہے. آلریڈی کورونا چل رہا ہے. اس کے لیے سب ذمہ دار یہی جو ڈپارٹمنٹ ہے, یہ ڈپارٹمنٹ ہمارے پاس اس وقت یہ پورا پرابلم ہے کہ 2 نالے, ایک نالا آتا ہے حمزہ کالونی سیکٹر AB کے بیچ میں سے, دوسرا نالا آتا ہے باغاتی کنی پورہ مین چوک سے. یہ دونوں نالے یہاں حمزہ کالونی کھوسہ باغ کے پاس مل جاتے ہیں. یہ پھر آگے یہ دوسرے مین نالے کے ساتھ تھرو این انڈر گراؤنڈ پائپ اس وقت جو موجودہ صورتحال میں ہے, ایک انڈر گراؤنڈ پائپ ہے, وہ تقریباً 2 فٹ یا 2.5 فٹ کی ہوگی. وہ بہت سال پہلے 15 سال پہلے تقریباً وہاں پہ وہ لے کی گئی ہے, وہ بلاک ہو چکی ہے. یہ جو یہ پائپ ہے یہ ناؤگام پلوامہ ہائی وے پر ہے, 444 کے پاس ہے. اس میں اس وقت یہ پرابلم ہے کہ یہ پائپ پوری طرح سے بلاک ہو چکی ہے. یہ جو اریگیشن نالا ہے, یہ اس کا جو پانی ہے دونوں سائڈوں سے یہ آتا ہے اور یہ حمزہ کالونی A, B اور C کھوسہ باغ یہاں پہ جمع ہو جاتا ہے. اس کا کوئی نکاس نہیں ہے کیونکہ اس کا بلاکیج ہو چکا, ڈرینیج کچھ بھی نہیں ہے. اس سلسلے میں ہم نے چیف انجینئر R&B کشمیر, ایگزیکٹو سپرنٹینڈنٹ انجینئر کشمیر سری نگر بڈگام,
प्रोजेक्ट कंस्ट्रक्शन डिवीज़न के एग्जीक्यूटिव इंजीनियर, मैंने पिछले दिनों डीसी बडगाम को भी एक मेल लिखा था, उनसे रिक्वेस्ट की थी कि इमीडिएटली हमें कुछ इसको जो ब्लॉकेज है ये रिमूव किया जाए। तो उसमें उनका जुरिसडिक्शन का कुछ प्रॉब्लम आ गया। इन्होंने कहा कि ये जुरिसडिक्शन पांपोर डिवीज़न के साथ है। प्रोजेक्ट कंस्ट्रक्शन डिवीज़न के एग्जीक्यूटिव इंजीनियर उन्होंने हमसे वादा किया था पिछले साल कि हमने ये किसी प्लान में रखा है, मगर उन्होंने प्लान जो है वो बड़ा लंबा चौड़ा कुछ 45 करोड़ का भेजा है नेशनल हाईवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया को। तो वो तो बड़ा लंबा चौड़ा चक्कर है। हमने उनको रिक्वेस्ट किया था कि इमीडिएटली आप एक पाइप इसमें ले कर दीजिए जिसके थ्रू से पानी का ड्रेनेज हो जाए और डिस्पोजल पानी का प्रॉपरली हो जाए, लेकिन उसका भी उन्होंने कोई अभी तक उसमें कोई पॉजिटिव स्टेप नहीं लिया है, जिसकी वजह से आपने देखा सारी बस्ती जो है वो पानी में डूब चुकी है। अब हमारे लिए बहुत ही प्रॉब्लम हो चुकी है, बाहर हम जा नहीं सकते, आ नहीं सकते हैं, और रात को भी हमें यही प्रॉब्लम रहेगी कि कहीं हमारे मकान न गिर जाए। इसलिए हम रिक्वेस्ट करते हैं कंसर्न अथॉरिटीज़ से, खासकर प्रोजेक्ट कंस्ट्रक्शन डिवीज़न हैदरपुरा श्रीनगर से फर्स्ट से, कि वो यहाँ इमीडिएटली एज रिलीफ मेजर एक पाइप डाल दें, चाहे 2 फुट या 3 फुट या 4 फुट की पाइप डाल दें। उसके बाद जो कलवर्ट का प्रोग्राम उनका होगा वो आइंदा करें, मगर इमीडिएटली हमें ये जो मसला है इसको दूर करें। अगर उन्होंने इसको सीरियसली नहीं लिया तो फिर हम मजबूर हो जाएंगे सड़क को खुद ही कट करने के लिए, ताकि हम अपने खर्चे पे इसमें पाइप डालेंगे।